बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा, मेरा नाम रियाज़ हुसैन पिताफ़ी है। मैं आपका उर्दू का टीचर हूँ। आज हम 28 नवंबर बरोज़ हफ्ता उर्दू SD क्लास के लिए नज़्म नात, शायर का नाम एहसान दानिश, पढ़ेंगे। सबसे पहले नज़्म की तरफ आते हैं, नज़्म और उसके बाद इसकी मश्की सवालात करेंगे। सबसे पहले ये देखें कि नज़्म कौन सी नज़्म नात किसे कहते हैं। नात कौन सी नज़्म होती है। नात वो नज़्म होती है जिसमें हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ व तौसीफ़ की जाए। इस नात को पढ़ेंगे तो हमें पता चलेगा कि हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है और वो किस तरह हमारे ईमान का जुज़्व है। पहले शेर पर गौर करें। दो आलम का इमदादगार आ गया है, अमीन आ गया है, गम गुसार आ गया है। पहले शेर में शायर ने हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 3 सिफ़ात बयान की हैं। दो आलम का इमदादगार यानी दोनों जहानों में मदद करने वाला, अमीन अमानतों की हिफाजत करने वाला, गम गुसार दुख दर्द में शरीक होने वाला या दुख दर्द बांटने वाला। इस शेर में शायर ने हज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफ़ात बयान करते हुए ये कहा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो आलम के इमदादगार हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों की इस दुनिया में रहबरी की, रहनुमाई की, तबलीग करके, इस्लाम फैला के, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गम गुसार हैं। और उस जहान में, इस जहान में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये रहनुमाई की, तबलीग की, और अगले जहान में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी शिफात करेंगे। दो आलम के इमदादगार। और अमीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लक़ब है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सादिक और अमीन के नाम से मशहूर थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे भी पहले यानी नबूवत मिलने से भी पहले अरब के बददियानत मुआशरे में हज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सादिक और अमीन के लक़ब से पुकारा जाता था। और तीसरी सिफत शायर ने बयान की कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गम गुसार हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मुख्तलिफ़ लोगों के दुख दर्द में भी शरीक होते हैं, चाहे वो मुसलमान हो, गैर मुस्लिम हो। जिस तरह एक बुढ़िया का वाक़या है कि वो उस बुढ़िया की भी खैर खाही, ख़बरगिरी और दस्तगिरी करते थे जो रोज़ाना आप पर कूड़ा किरकट फेंकती थी। तो इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमीन होने के साथ साथ गम गुसार भी हैं। दूसरा शेर, गरीबों की जान को, यतीमों के दिल को सुकून हो गया है, करार आ गया है। गरीबों की जान और यतीमों के दिल। इस शेर में शायर ने अरब के मुआशरे में दो ऐसे तबकों का, दो ऐसे गिरोह का जिक्र किया है जिनका कोई मकाम और मर्तबा नहीं था, जिनको लोग कोई मकाम और मर्तबा नहीं देते थे। एक गरीब थे और दूसरे यतीम। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से गरीबों की जान को सुकून मिला और यतीमों के दिल को करार मिला। यानी पहले मुआशरे में, जिस मुआशरे में हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आँख खोली, उस मुआशरे में गरीबों का कोई पुरसाने हाल नहीं था। यतीमों को उनके हकूक़ से महरूम रखा जाता था। लोग उनको उनका हक़ देने से कतराते थे। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की वजह से इन दोनों को सुकून और करार मिला। गरीबों की जान को सुकून मिला कि लोग उनसे जो है ना, वो जो जुल्म करते थे उनसे निजात मिली, उनसे छुटकारा मिला। और यतीमों के दिल को करार आया और यतीमों को उनके हकूक़ मिले। असूल मोहब्बत है पैगाम जिसका, वो महबूब परवरदिगार आ गया है। असूल मोहब्बत के दस्तूर, मोहब्बत के असूल सिखाए हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। परवरदिगार पैगाम पहुँचाने वाला। शायर कहता है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो पैगाम दिया वो मोहब्बत का पैगाम है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के महबूब पैगंबर हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के महबूब नबी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो पैगाम दिया वो मोहब्बत से भरा पैगाम है। अब इंसान को इंसान का इरफान होगा। इरफान मानी पहचान। शायर कहता है कि अब इंसान को इंसानियत की पहचान दिलाई हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुनिया में आकर। हमें इस बात का यकीन है, हमें इस बात का एतबार है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो पहचान दिलाई है वो पहचान हमेशा बाकी रहेगी। हमें यकीन है, हमें एतबार है कि वो पहचान अब कभी ख़त्म नहीं होगी। क्योंकि हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से कबल इंसान अपने इंसानियत के मर्तबे से ना आशना थी। लोग एक दूसरे को नहीं पहचानते थे। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो पहचान अता की जो पहचान हमेशा रहेगी। और इससे इंसान का वक़ार, इंसान की इज़्ज़त हमेशा बुलंद रहेगी, उसका मर्तबा हमेशा बाला रहेगा। बुझेगा न जिसका चिराग मोहब्बत। शायर कहता है कि हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मोहब्बत का चिराग जलाया है, मुराद ये है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की जो तबलीग फैलाई है वो हमेशा के लिए है।
کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا لا نبی بعدی ولا امت بعدکم، کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں، آپ کے بعد کوئی امت نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عالی مرتبہ پیغمبر ہیں، اس لیے شاعر نے پیغمبر ذی وقار کا لفظ استعمال کیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے عالی مرتبہ پیغمبر ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چراغ محبت جلایا، جو محبت کا درس دیا ہے، جو پیغام پھیلایا ہے، جو میسج دیا ہے، وہ ہمیشہ رہے گا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی نبی نے نہیں آنا، نبوت کا خاتمہ ہو گیا۔ زمانے کو اب اپنی منزل مبارک کہ ایک خضر صد رہ گزار آ گیا۔ اس شعر میں شاعر کہتا ہے زمانے کو، منزل کو مبارک ہونے کی نوید سنا رہا ہے، خوشخبری دے رہا ہے کہ زمانے والوں تمہیں مبارک ہو، تمہیں ایسا خضر ملا، تمہیں ایسا رہبر ملا، صد رہ گزار، سیدھا راستہ دکھانے والا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سیدھا راستہ دکھانے والے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان کو انسانیت کے مرتبے سے روشناس کرانے کے ساتھ ساتھ انسان کو منزل کی طرف سیدھا راستہ دکھایا۔ جیسے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ تم لوگ جہنم کے گڑھے کے کنارے پر پہنچ گئے تھے اور میں نے تمہیں اس سے بچا لیا۔ عزیز طلبہ، یہ تو تھی ہماری نظم جس کے اشعار کا میں نے کچھ مفہوم بتایا، آپ نے اس کی مکمل تشریح یاد کرنی ہے، اور اس کے ساتھ اس کے مشقی سوالات ہیں۔ آئیے ذرا مشقی سوالات اور ان کے جوابات کی طرف۔ نعت کے پہلے شعر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کون سی صفات بیان کی گئی ہیں؟ نعت کے پہلے شعر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مندرجہ بالا صفات ہمدرد، غم گسار اور امین بیان کی گئی ہیں، اور دو عالم کا امدادگار، دو عالم کا امدادگار، ہمدرد کی بجائے دو عالم کا امدادگار، دو عالم کا امدادگار، غم گسار اور امین کی صفات بیان کی گئی ہیں۔ دوسرے شعر کے مطابق کس کو سکون ملا ہے؟ جواب، نعت کے دوسرے شعر کے مطابق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے غریبوں کی جان اور یتیموں کے دل کو سکون ملا ہے۔ انسان کو انسان کا عرفان ہونے سے کیا مراد ہے؟ انسان کے عرفان ہونے سے مراد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان کو اس کے اصلی مقام اور مقصد زندگی سے روشناس کرایا ہے اور اپنی تعلیمات کے ذریعے اس کو احترام آدمیت کی پہچان عطا کی ہے۔ شاعر کے نزدیک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام کیا ہے؟ شاعر کے نزدیک حضور کا پیغام انسانوں کے درمیان محبت و اخوت قائم کرنا ہے۔ نعت کے آخری شعر میں خضر سے کون سی ہستی مراد ہے؟ جواب، نعت کے آخری شعر میں خضر سے مراد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات عظیم ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بنی نوع انسان کے لیے رہنمائی کا مرکز ہیں۔ اس کے بعد سوال نمبر 3 کی طرف ہیں۔ متن کی روشنی میں درست جواب پر نشان لگائیں۔ یہ نعت کس شاعر کا ہدیہ عقیدت ہے؟ احسان دانش۔ متن کے مطابق محبوب پروردگار کا پیغام کیا ہے؟ اصول محبت۔ اب انسان کو کس کا عرفان حاصل ہوگا؟ انسان کا۔ زمانے کو منزل کے مبارک ہونے کی نوید کیوں دی گئی ہے؟ ایک خضر صد رہ گزار کی آمد کی وجہ سے۔ پیغمبر ذی وقار کے چراغ محبت کے بارے میں کیا کہا گیا ہے؟ کبھی نہیں بجھے گا۔ سوال نمبر 4 کے اندر اعراب دیے گئے ہیں: عالم، سکون، عرفان، محبت اور منزل۔ یہ اعراب ضرور دیکھنے ہیں، اسی میں سے MCQs بھی آ سکتا ہے۔ اس کے بعد جملوں میں استعمال: غم گسار دکھ درد بانٹنے والا، قرار سکون، یقین اعتبار، پیغام دیا گیا، پیغام اور ذی وقار عالی مرتبہ، اونچے مرتبے والا۔ اس کے بعد الفاظ کے معنی: اصول، دستور یا ضابطہ، اعتبار، بھروسہ، چراغ، روشنی کا دیا، عرفان، پہچان، راہ گزار، راستہ دکھانے والا، بجھے گا نہ جس کا چراغ محبت، سکون ہو گیا ہے، قرار آ گیا ہے، اب انسان کو انسان کا عرفان ہوگا، زمانے کو اب اپنی منزل مبارک۔ سوال نمبر 8، نعت کے متن کو مد نظر رکھ کر کالم الف میں دیے گئے الفاظ کو کالم ب کے متعلقہ الفاظ سے ملائیے۔ امدادگار، غم گسار، اصول محبت، پیغام، یقین، اعتبار، خضر، رہ گزار، انسان، عرفان۔ عزیز طلبہ، یہ تو تھا ہمارا آج کا سبق اور اس کے ساتھ ہی اس نظم کے مشقی سوالات۔ امید ہے آج کا سبق آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ پھر بھی کوئی مسئلہ ہو تو آپ فون پر یا واٹس ایپ پر مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔